बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। دا मुक़दमा इब्न सलाह دا बेगा मंगा पदी मानी लग बास कड़े हो चे हाफिज़ इब्न हजर रहमहुल्लाह फरमाई चे मुआसिरीन को दे इब्न हजर हाफिज़ इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैहि के मुआसिरीन वगैरह अगर चे मुखालिफत इब्न सलाह पर नज़रिया मानी कड़े दे नागे मानी सफ़रक नहीं प्रिवजी ज़का इब्न सलाह मुज्तहिद दे और मुज्तहिद मुखालिफत सरा कार न चलेगी बल्कि देगे दलील जवाब वर्कोले की तदरीब की वही अलबत्ता द हाफिज़ इब्न सलाह दा नज़रिया कई वजूहात सलाह मुहिल नज़र दा बल्कि एक नज़र शते अवलन दा दे कि हाफिज़ साहब फरमाई कि तस्हीह दगे वजह न कीगी कि अगर रिवायत कुतुब मशहूरा हो और मोतमिदा की निश्ती अगर रिवायत च कम नकल भी लग और रावी च दे दा रिवायत कवलो के अखल पर किताब और नवश्ता माने एतमाद करे दे नुस्तादा खबर ज़का विदा मुहल नज़र दा कि आम मुहद्दिसीन पुनिज़ मानी पुलिकलेशु माने एतमाद कवलो सा रिवायत कवल न सिर्फ मोतबर दी बल्कि अगता मिसाल के ज़बानी याद न दे न दगा वजह पता किताब बानी यानी एतमाद बेहतर दे रखा लका संगा दे हदीस पर ज़बत की यानी मतलब दादे दे हाफिज़ीन कार अगस्ते की और दो खबरदारा शायद इब्न सलाह रहमतुल्लाह अलैह मकसद पर नक़्त हदीस पर लारे के चिकम गलत रविया द कना देगे दरवाज़ा आगा बंदुल गाड़ी दिल बार चागा खलक लार उनमी चागा अस्हाब हदीस न दी लख और दे अस्हाब हदीस मुशाबिहत इख्तियार कर दे और दे गुप किताबुन माने तनकीद वगैरह कभी लख न ज़का दग वजना उलमाई वलिल रिजाली वलिल हदीस रिजालुन युरफून बिही वलिद दवावीन कुतुबुन व खुसाबुन वही हदीस लपारा से रिजाल मखसूस दी मखसूस मर्दान यानी अगर रिजाल अगेल पारवी लका चागा पाई की मशहूर भी लका और दे सरकारी दफ्तर लपारे च दे ब्याह मंशियान और पटवारियान काफ़ी दी लका नदा पटवारियान मंशियान न दी लका फतुल मुगीस के इमाम सहावी दा खबर के लका दे हाफिज़ इब्न सलाह पर नज़रिए तहकीक शवे दे लक और यौ के ना मुख्तलिफ ज़हनों के शवे दादी वक़ मुज्तहिद दे ख़ास करके बदी फ़न की उस दुएम खबरदादा दे खबर ताल्लुक़ दे परुने सर और दुएम खबरदादा अस्सालिसतु अव्वल मन सन्नफ़ अस्सहीह अल बुखारी अबू अब्दुल्लाह मुहम्मद बिन इस्माइल अल जुअफ़ी मौलाहुम व तलाहु अबुल हुसैन मुस्लिम बिन हुज्जाज अन निशापुरी अल कुशैरी मिन अनफुसिहिम वही द्रेम फ़ायदा दादा चे टोल नमख की चिचा दी सही हदीसो जमा फरमाइल दा जमा कर दी आगा इमाम अबू अब्दुल्लाह मुहम्मद बिन इस्माइल बुखारी जोफ़ी दे और जूफी दग मौला दे लखा और दग पर नक्श कदम माने तले दे सो को इमाम अबुल हुसैन मुस्लिम बिन हुज्जाज निशापुरी च इमाम मुस्लिम पुन मानी यादीगी कुशेरी दे च वाकई च दे बनु कुशेर दे कुशेर माना कुलावल तो हुई इमाम मुस्लिम इमाम बुखारी ना इल्म हासिल की पे इस्तिफादा कवल की यानी मतलब दे ढेर असातिज़ा ना मख दे और बल्कि दे पर ढेर उस्तादान के इमाम बुखारी सर पर उस्तादान के शेखान क्यों शरीक थे और दूध द्वारू किताबुना अल्लाह तबारक व तआला डेल पार डेल हुई यानी अहमियत वर कर दे इमाम बुखारी किताबों और दाद इमाम मुस्लिम यौज़ला तपोस शुद हाफिज़ मौलाना मोहम्मद इदरीस कांदिलवी रहमतुल्लाह अलैह ना चे ये पदे दो किताबों की बुखारी मुस्लिम के कम यो मुक़द्दम दे अय्यु ज़ैनिन युक़दमु तनाज़ा कौमिन फिल हदीस यानी इख्तिलाफ की यो कौम चे पदे द्वारू की किताबों के कम यो मुक़द्दम दे लका अय्यु ज़ैनिन युक़दमु ना आगे लक़द फ़ाक़ल बुखारी सिहतन कमा फ़ाक़ल मुस्लिमों फ़ी हुस्न सनाअतिही लका संगा इमाम बुखारी किताब च दे और सेहत लिहाज सर मुक़द्दम दे नुदारंग इमाम मुस्लिम किताब च दे हुस्न सनाअत और कारीगिरी लिहाज सर मुक़द्दम दे दामिन अनफुसिहिम के चिरागल दे कना देना अरब मशहूर कबीला बनु कुशैर ना देगुन नसबी ताल्लुक़ मराद दे दग वचन दे तो कुशैरी भी लका और दे खुरासान पर शेर के निशापुर के दे पैदा के दुल वजन निशापुरी दे
نو اول من صنفا چا چې اول تصنیف کړ دی حافظ ابن صلاح وایي چې صرف صحیح احادیث جمع کولو کې اول نمبر امام بخاری دی، بیا د امام بخاری نه بعد دغه شاګرد امام مسلم دی چې هغه صحیح مجرد تصنیف کړی دی. او په بل اعتبار سره امام مسلم د امام بخاری مرګره ساتیوم دی لکه. نو الله تعالی د دې حضراتو کتابونو ته داس فوقیت ورکړ دی لکه چې دغه مثال نشته. دلته یو اعتراض دی. اوس حافظ عراقی فرمایي چې یو معترض اعتراض کولی شي چې اول نه چې د سب سے پہلی کتاب چې دا خود امام مالک ته لکه په باب د صحیح کې موطا تصنیف کړی دی، لہذا د اولیت دا مطلب دا مقام مرتبه ورکول دغه ته امام بخاری دا محل نظر دی لکه. نو جواب حافظ عراقی ته جواب حافظ ابن عبدالبر ورکړی دی. هغه امام مالک محض باب صحیح کې حدیثونه تصنیف نه دي کړي بلکې په هغه کې هغې بلاغت هم راوستی دی اور هغه حدیث هم راوستی چې هغه د امام مالک وایي چې بلغني ما ته رسیدل دي، منقطعات هم په هغې کې دي او بعضې بلاغات چې دا غیر معروف هم دي. او د امام بخاری کتاب چې دی هغه صرف په احادیث صحیحو پر باندې مشتمل دی. نو دغه وجه امام نووي صحیح سره مجرد قید لګول دی لکه تاسو وګورئ التنقید والایضاح. بل اعتراض په حافظ مغلطائی کړ دی، هغه چې منقطع مرسل معلق روایت بخاری په کتاب کې هم دي، لہذا بخاری ته صرف صحیح مجموعه ویل دا هم صحیح نه دي. نو جواب ابن حجر کړ دی چې دواړو په منقطعاتو کې فرق دی. د امام مالک رحمت الله علیه بلاغات منقطع روایت فی نفسه د په نسبت حجت دي. د هغې نه علاوه د امام بخاری چې کوم انداز دی هغه روایتونه نقل کوي، نو اولا هغه مقاصد د کتابونه الګ دي لکه عموما صرف په تراجم او ابواب کې امام بخاری راوستي دي یا به طور شاهد راوستي دي یا به طور چې دی دلیل راوستي لکه. او ثانیا امام بخاری خپل په کتاب کې چې داسې حدیث نه راوستي چې هغه مخل نظر دی لکه. نو دغه وجه نه د امام بخاری رحمت الله علیه فوقیت ته او ما مخکې ذکر کړیو چې 463 هجری کې د امام بخاری چرچا وشله په ټولې دنیا کې، هر مدرسو کې، غرناطه کې، اندلس کې، په دې علاقو بخارا، نشاپور، واسط کې، جزیره کې